अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई और बहनों, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब खैरियत से हैं। अल्लाह ताला से उम्मीद है आप सब भी खैर खैरियत से होंगे। तो तकरीबन घंटा डेढ़ घंटा सूरज बाकी है और मेरी बैक साइड में आपको बड़ी बड़ी कपास नज़र आ रही होगी। तो ये ऊपर वाला भी इसका टींडा जो है ना अब पकने लग गया है। इसके अलावा रात हम गए थे अम्मी जान को लेकर भावलपुर सिटी। पहले हम विक्टोरिया हॉस्पिटल गए, उसके बाद फिर दूसरे डॉक्टरों के पास भी जाना पड़ा। तो चलते हैं और मुकम्मल डिटेल्स आपको बताते हैं कि हमारे साथ बीती क्या। अस्सलाम वालेकुम। साकिब की तरह साय में बैठे हुए हैं और मैं भी बात आज आहिस्ता आहिस्ता कर रहा हूँ कि रात मैं भी देर से वापस आया। हम ले गए थे अम्मी जान को, जैसा कि मैंने पहले बोला है, भावलपुर सिटी। तो मुझे भी हल्का हल्का बुखार हो गया है। एक तो जगारा, दूसरा थकावट भी हो जाती है, कभी इधर भाग कभी इधर भाग कभी इधर भाग। तो कल जब हम इस टाइम तकरीबन रवाना हुए थे तो मगरिब के टाइम हम पहुंच गए थे सिटी में। और अम्मी जान की हालत जो है ना वो बहुत ज़्यादा ख़राब थी। तो पहले हम गए, एक MBBS डॉक्टर है बड़ा, जावेद अख्तर नाम है उनका, तो उनका हॉस्पिटल बंद था। फिर हम आगे गए विक्टोरिया एमरजेंसी। तो वहाँ जो उन्होंने चक्कर कटवाए, कभी किसी के पास कभी किसी डॉक्टर के पास, क्योंकि रश लगा होता है बहुत ज़्यादा। तो वहाँ से तंग आकर फिर हम निकले एक और डॉक्टर के पास, समी, मेरे ख्याल में डॉक्टर समी अहमद, वो सीने का है, क्योंकि अम्मी जान का सांस का मसला जो है ना वो बहुत ज़्यादा हो गया था। इसके अलावा जिगर खून बनाना भी जो है ना वो थोड़ा कर दिया है, वो पूरा जिगर खून नहीं बना रहा। जो हमने रिपोर्टें कराई हैं, एक्सरा कराया और जिगर की रिपोर्ट, इसके अलावा ECG कराई दिल की। ब्लड का इतना मसला नहीं है, लेकिन मसला जो है वो ज़्यादा कमज़ोरी बहुत ज़्यादा है, पट्ठों का खिंचाव हो जाता है, दर्द बहुत ज़्यादा होता है जिस्म में, ऐसे हाथ पांव इकट्ठे हो जाते हैं। एक तो उम्र बहुत ज़्यादा हो गई है। तो ये पिछले 6 महीने में तकरीबन 5-6 बार हम हॉस्पिटल लेकर गए हैं, जो बड़े हॉस्पिटल में उधर। तो आपने दुआ करनी है, अल्लाह ताला करम करे। मेडिसिन तो लेकर आ गए थे, वो भी क्या करें, गोलियां उठा के दे देते हैं। तो उन्होंने कहा कि इसकी खून जो है ना जिस्म में बहुत कम है। तो डॉक्टर के पास जब हम आखिरी डॉक्टर के पास गए, समी के पास, तो उसने कहा कि इसके जिस्म में खून बहुत कम है, तो इसको खून की ड्रिप्स लगवाओ। फिर जब मशवरा किया दूसरे डॉक्टरों से, तो उन्होंने कहा कि ये खून जो है ना अब इनका जिस्म उस कंडीशन में नहीं है कि खून कबूल करेगा। तो ताकत वाली अशिया दें इन्हें, जैसे कलेजी हो गई या यखनी हो गई। लेकिन एक और मसला बड़ा है मैदे का। तो जो भी हार्ड चीज़ देते हैं तो वो मैदा कबूल नहीं करता। तो बड़ी परेशानी में ये टाइम गुजरा है पिछले 24 घंटे। आज मैं दोबारा गया था उधर रिपोर्ट्स लेकर, तो थोड़ी देर पहले मैं वापस आया हूँ। अम्मी जान उधर सोई हुई हैं अपने कमरे में। तो बस क्या कह सकते हैं कि बड़े ये ऐसे दिन गुजर रहे हैं पिछले 5-6 महीने से, कि अल्लाह मेहरबानी करे और उन्हें सेहत और तंदुरुस्ती दे। आपने भी दुआ करनी है उनके लिए। आप सब ने, मेरे जितने भी बहन भाई परदेश में हैं या इधर हैं, कि अल्लाह ताला हमारी अम्मी जान को जो है ना वो सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। क्या कर रहे हो? सो रहे हो? और 2 दिन से बेगम साहब भी कपास की चुनाई कर रही हैं। तो ये भी कह रही थी कि रात मुझे भी बुखार हो गया। एक तो मौसम चेंज हो रहा है, मौसम चेंज हो गया, दिन को गर्मी, रात को थोड़ी ठंड। कपास की खेत में एलर्जी हो जाती है, एलर्जी हो गई है। क्योंकि कपास काटन जो है अब उस कंडीशन में पहुंच गई है कि पहले ऐसा नहीं होता था। पहले 1-2 स्प्रे होते थे, अब 10-10, 15-15 स्प्रे होते हैं। तो उसमें जैसे ही कोई चुनाई के लिए दाखिल होती हैं औरतें, तो छींकें आना शुरू हो जाती हैं उन्हें, और जिस्म के ऊपर और मुख्तलिफ इस किस्म की एलर्जीज़ हो जाती हैं। चाहे उसमें चारा काटने के लिए भी जाएं जानवरों के लिए,
تو وہ بھی پرابلم ہے. تو اس لیے میں تو تقریباً 10 دن سے کپاس کا چارہ میں نے بند کر دیا ہے، کیونکہ ہماری بھینس جو ہے نا وہ اس کو چارہ صحیح نہیں لگتا. آج کل مکمل کام جو ہے نا وہ بچیاں کر رہی ہیں. چاہے سالن بنانا ہو تو صرف روٹی بیگم صاحب بناتی ہیں، اور چارے کے لیے بھی وہ ہمارے ساتھ ہیلپ کر رہی ہیں. اس کے علاوہ ان کے ساتھ کپاس کی چنائی میں بھی وہ بھرپور ان کی ہیلپ کر رہی ہیں. موسم جو ہے وہ بھی کل سے بارش بتائی ہے. پہلے تو وہ 23 سے بتا رہے تھے، لیکن یہ 2 دن 23، 24 اور 25 3 دن بلکہ گزر گئے. کپاس آپ کی سٹی چنائی. میں گئے تھے، دریا کا کیا صورت ہے؟ ہاں ایک اور بات، وہ دریا کا جو ہے نا تقریباً 1.5 لاکھ کے قریب پانی ادھر اپنا ہیڈ اسلام سے یہاں پہنچ چکا ہے. جو وہاں آدمی تھے انہوں نے بولا کہ تقریباً مکمل درے چل رہے ہیں پانی کی. جو برج ہے ادھر ملتان اور بھاولپور سٹی کا برج، تو میں بھی ادھر قریب تھا، میں نے بھی دیکھا ادھر جا کے کہ مکمل برج جو ہے اس کے جو جتنے بھی درے ہیں وہ سب پانی سے بھرے ہوئے ہیں، اور پانی بھی آہستہ آہستہ پھیلنا شروع ہو گیا ہے. جو قریب والے دیہات تھے، یعنی زیادہ تو نہیں نکلے گا ادھر، ہمارے علاقہ میں زیادہ نقصان نہیں ہوگا. اس کی ایک بڑی وجہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب گنڈا سنگھ والا سے پانی ہمارے ملک میں داخل ہوا تو اس ٹائم 2,95,000 کیوسک تھا، اور آگے سلیمان کی ہیڈ ورکس پہ جب پہنچا تو پھر بھی اتنا ہی تھا. لیکن ادھر جو دیہات ہیں قصور کے، بھاول نگر اور اس کے ساتھ ساتھ جو آگے سلیمان کی کا ایریا ہے، پھر چشتیاں اور منچن آباد، پھر آگے ہیڈ اسلام تک، تو کافی دیہات میں پانی بکھر گیا. پیچھے جو پانی بکھرا ہے وہ پانی کم ہو گیا ہے، جو اس کا زور تھا وہ ٹوٹ گیا ہے. پھر سلیمانی کی سے آگے ہیڈ اسلام تک پھر پانی کافی دیہات میں بکھرا ہے. تو آتے آتے تقریباً 1.5 لاکھ کیوسک پانی بچا ہے، جو ادھر ہمارے دیہات میں زیادہ نہیں نکلے گا، باہر نہیں جائے گا. بس ساتھ ساتھ جو قریب گہرے دیہات ہوتے ہیں وہاں شاید اثر کر جائے، لیکن خطرہ ٹل گیا ہے. یہ ایریا جو ہے بھاولپور سے لے کر اچ شریف تک، جو آگے چناب میں جو داخل ہوتا ہے، جہاں پر جلال پور پیر والا کے ساتھ آگے علی پور کے ساتھ، تو یہ اتنا ڈینجرس اب نہیں رہا. 1.5 لاکھ کیوسک اللہ خیر کرے گا یہ گزر جائے گا. زیادہ جو 3 لاکھ تھا وہ بڑا پرابلم تھا. اگر وہ 3 لاکھ جیسے ادھر تھا، وہ اگر یہاں پہنچتا تو پھر یہاں بھی تباہی مچ جاتی. تو وہ پانی پیچھے جیسے جیسے، کیونکہ وہ پرانے 30 سال پہلے فلڈ آیا تھا، جو انہوں نے وہ بند ڈالے ہوئے تھے باہر، تو وہ پرانے خستہ حال تھے. تو جیسے ہی پانی آیا تو وہ ٹوٹتے گئے، پانی بکھرتا گیا. یہ شمال اور مغرب سائڈ جو ہے نا یہاں سے بادل نظر آ رہے ہیں، اور باقی ملک میں تو بارشیں شروع ہو چکی ہیں کل سے، بلکہ پرسوں سے بارشیں شروع ہو چکی ہیں. لیکن ادھر ابھی تک ہمارے پاس بارش نہیں ہوئی، کیونکہ کپاس کی چنائی بھی زوروں پر ہے. ہمارے ادھر جنوبی پنجاب میں جو فلڈ کے علاقے ہیں وہاں تو فصلیں دریا کے قریب قریب ختم ہو گئی ہیں، جو باقی ہیں وہاں پر چنائی زوروں پر ہے. تو میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں، جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، اور کوئی دکھ درد آپ تک نہ پہنچے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آپ میں سے جو بھی بیمار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں صحت و تندرستی عطا فرمائے، اور جو بے اولاد افراد ہیں اللہ تعالیٰ نے ایک صحت مند اولاد دے. جو پردیس میں میرے بہن بھائی ہیں، اگر کسی بھی دکھ تکلیف میں ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی دکھ تکلیف دور کرے. مزدور بھائی اللہ تعالیٰ انہیں بھی صحت و تندرستی والی زندگی دے. تو مجھ سے کھڑا نہیں ہوتا، اب بات کرنا بھی مشکل ہو رہا ہے، کیونکہ مجھے بھی فیل ہو رہا ہے کہ بخار ہو رہا ہے مجھے بھی، کیونکہ کل سے اور آج 24 گھنٹے بھاگ دوڑ میں گزرے ہیں. تو آپ نے دعا کرنی ہے میری فیملی کے لیے بھی اور امی جان کے لیے بھی. اللہ تعالیٰ ان کی صحت اچھی کرے اور انہیں توفیق دے کہ وہ کھانا کھا سکیں اور چل پھر سکیں. اجازت چاہوں گا.